बीवी का रूठ जाना सुन्नत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हु है और बीवी का मना लेना सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मोहब्बत का मज़ा तब है जब महबूब महरम बन के मिले। मर्द की तरफ से औरत को दिया जाने वाला सबसे खूबसूरत तोहफ़ा इज़्ज़त है। बीवी को इज़्ज़त देने वाले शौहर ज़न मुरीद नहीं होते, बल्कि ऐसी अज़ीम माँ के फर्माबरदार बेटे होते हैं जिसने अपनी औलाद को औरत की इज़्ज़त करना सिखाई हो। बीवी की खुशियों और ख्वाहिशों का ख्याल रखना शौहर की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि वो आपके अलावा किसी से नहीं कह सकती। शौहर का प्यार, वक़्त, तवज्जो बीवी के लिए सबसे बेहतरीन तोहफ़ा है। कुरान पाक में मियाँ बीवी के बारे में जो तस्वुर दिया वो आज तक कोई दूसरा मुआशरा पेश नहीं कर सका। कुरान पाक ने मियाँ बीवी के बारे में कहा, वो तुम्हारा लिबास है और तुम उनका लिबास हो। लिबास से तशबीह देने में हिकमतें हैं। एक ये कि लिबास से इंसान को ज़ीनत मिलती है, लिबास से उसके ऐब छुपते हैं, और दूसरी बात यह है कि इंसान के जिस्म के सबसे ज़्यादा करीब उसका लिबास होता है। तो बीवी को खावंद के लिए लिबास कहा और खावंद को बीवी के लिए लिबास कहा। तो अब तुम दोनों एक दूसरे से इतना करीब हो जितना करीब लिबास हुआ करता है। अब बताए कुर्ब का इससे बेहतर तशबीह कोई दूसरा पेश कर सकता है? मोहब्बत में शिद्दत मानी नहीं रखती, मोहब्बत में इज़्ज़त मानी रखती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह के बारे में फ़रमाया, दीन देखो, इखलाक देखो और रिश्ता कर दो। अगर लड़की अपनी पसंद का इजहार कर दे कि मेरी यहाँ शादी कर दो, तो उससे नाफरमानी, बेकदरी, बेहया ना समझो। मियाँ बीवी गाड़ी के दो पहिए हैं। शौहर के पहिए का नाम प्यार है और बीवी का अताअत। शौहर प्यार ना करे या बीवी अताअत ना करे तो इन दोनों सूरतों में गाड़ी रुक जाती है। हर मियाँ बीवी पर एक वक़्त ऐसा भी आता है जब कुछ लोग उनके रिश्ते को कमज़ोर करने की कोशिश करते हैं। जो इस मुश्किल वक़्त में निकल गया वो सुखी, और जो लोगों की बातों में आ गया उसका मुकद्दर ना ख़त्म होने वाला दुख है। कितनी खूबसूरत हो जाती है ना ज़िंदगी जब दोस्त, मोहब्बत और हमसफ़र एक ही इंसान हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, एक दिनार वो है जो तुमने अल्लाह की राह में खर्च किया। एक दिनार वो है जिसके ज़रिए तुमने कोई ग़ुलाम आज़ाद किया। एक दिनार वो है जो तुमने किसी मस्कीन को सदका के तौर पर दे दिया। और एक दिनार वो है जो तुमने अपनी बीवी पर खर्च किया। इन सब में सबसे ज़्यादा सवाब उस दिनार का मिलेगा जो तुमने अपनी बीवी पर खर्च किया था। अपनी बीवी का माथा चूम कर उससे इजहार मोहब्बत करना सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अपनी बीवी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करें, क्योंकि वो मौत की वादियों से गुज़र कर आपको बाप बनाती है। खुशनसीब होती है वो औरत जो मर्द के बेशुमार चाहतों की अकेली वारिस होती है। औरत की इज़्ज़त करो इसलिए नहीं कि वो औरत है, बल्कि ये साबित करने के लिए कि आपकी तरबियत एक अच्छी माँ ने की है। शरयत का हुक्म है कि बीवी का अपना असासा कितने भी हो, मगर उसके अखराजात शौहर ही पूरे करेगा, और शौहर ऐसा करता है तो बीवी हमेशा फरमाबरदार रहती है, और अगर ऐसा नहीं करता तो बीवी बहुत जल्द शौहर से बदगुमान हो जाती है। नफीस मर्द
ہمیشہ عورت کو محبت سے زیادہ عزت دیا کرتے ہیں، کیونکہ محبت کا اظہار تو خاص خاص موقعوں پر کیا جاتا ہے، جبکہ عزت تو ہر وقت ملحوظ خاطر رکھی جاتی ہے۔ عورت محبت کے بغیر عادی ہوتی ہے، جبکہ عزت کے بغیر عورت عورت نہیں رہتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا فائدہ اٹھانے کی چیز ہے اور دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز نیک بیوی ہے، جس کے ہونے سے میں سکون میں ہوں۔ اے اللہ اسے ہمیشہ اپنے امان میں رکھنا، آمین۔ عورت کے چہرے پر تمام رنگ مرد کی وجہ سے آتے ہیں، چاہے وہ خوشی کے ہو یا غم کے۔ قابل رشک ہے وہ محبت جس میں تم کسی ایسے شخص کو پالو جو تمہارے ایمان کو مضبوطی بخشے اور تمہیں نیک بنا دے۔ وہ بیوی بہت خوش نصیب ہے جس کی غیر موجودگی میں اس کا شوہر بے چین رہے۔ شوہر کا دیا ہوا پیار اور اعتماد بیوی کو کبھی بھی بھٹکنے نہیں دیتا۔ والدین کے تو سب ہی لاڈلے ہوتے ہیں، ہم سفر کا لاڈلا ہونا قسمت کی بات ہے۔ بیٹیاں جب سسرال میں خوشحال ہو تو وہ خود ہی میکے جانا کم کر دیتی ہے، کیونکہ شوہر کے بغیر دل نہیں لگتا۔ اگر شوہر اچھا ہو تو بیوی برے سسرال میں بھی گزارا کر لیتی ہے۔ ایسے ساتھی اور شوہر بن کر دکھاؤ کہ کل اپنی بیٹی کے اچھے نصیب کی دعا مانگو تو شرم نہ آئے۔ سمجھدار بیوی وہ ہوتی ہے جو زندگی کے معاملات میں ہمیشہ خاوند کو بڑا بنا کر رکھے، کیونکہ خاوند کو اللہ نے مرتبہ میں بڑا بنایا ہے۔ میرے شوہر میری زندگی کی رونق اور میرا سکون ہے، یا اللہ انہیں لمبی زندگی عطا کرے، آمین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمان مرد کے پاس اسلام کے بعد سب سے قیمتی چیز اس کی بیوی ہے۔ وہی مرد نایاب ہوتے ہیں جو غصہ میں بھی عورت سے بات کرنے میں تہذیب نہیں بھولتے۔ بیوی سے آہستہ اور نرم لہجے میں بات کرے، بیوی کا دل بہت نازک ہوتا ہے۔ یہ سنت نبوی ہے کہ بیوی کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ، چاہے خود کو کمزور ظاہر کرنا پڑے، بجائے اس کے کہ بیوی پر ظلم اور سختی کر کے خود کو دلیر ظاہر کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، میاں بیوی کا ایک دوسرے کی طرف مسکرا کر دیکھنا بھی ثواب ہے۔ دونوں جب ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکراتے ہیں تو فرشتے ان کے نامہ اعمال میں ایک ایک نیکی لکھ دیتے ہیں، اور جب وہ ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں اور محبت و الفت کی باتیں کرتے ہیں تو اللہ پاک ان پر رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورتوں سے نکاح چار چیزوں کی بنا پر کیا جائے، ان کے مال کی وجہ سے، ان کے حسب و نسب کی وجہ سے، ان کی خوبصورتی کی وجہ سے، ان کی دینداری کی سبب۔ تم دیندار عورت سے نکاح کر کے کامیاب بن جاؤ۔ نکاح اور ایمان کے سوا کوئی عبادت ایسی نہیں جو حضرت آدم علیہ السلام کے وقت سے اب تک جائز ہو اور جنت میں بھی باقی رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نکاح میری سنت ہے، جو شخص میری سنت سے اعراض کرے گا وہ مجھ سے نہیں ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو شخص کے درمیان محبت کے لیے نکاح جیسی کوئی چیز نہیں دیکھی گئی۔